मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जंग बदर जो कि इस्लाम की सबसे पहली और अजीम जंग है। यह जंग सन 2 हिजरी 17 रमज़ानुल मुबारक को पेश आया और उसी साल यानी सन 2 हिजरी को रोजा भी फर्ज हुआ। जंग बदर हमें 17 रमज़ानुल मुबारक हमें जंग बदर की याद दिलाता है। तो आज हम मुख्तसरन जंग बदर का पस मंजर देख लेते हैं। जंग बदर जो हुई है वो बगैर किसी मंसूबा बंदी के हुई है, यानी पहले से कोई प्लानिंग नहीं थी, बल्कि अचानक से जंग बदर हुई है। ये जंग अचानक से हुई है क्योंकि मुसलमान अबू सुफियान जो कि अभी तक मुसलमान नहीं हुए थे, उनके काफिले पर छापा मारने के लिए निकले थे, जो मुल्क शाम से तिजारत का सामान लेकर मक्का मक्का जा रहा था। लेकिन अबू सुफियान को मुसलमानों के ताकुब की इत्तला मिल गई, यानी उन्हें पता चल गया कि मुसलमान उनके पीछे हैं। तो इस तरह वो अपने काफिले को बचा कर ले गए। इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बजरिए वही बता दिया गया कि मक्का से कुफ्फार का 950 से लेकर 1000 तक का लश्कर मदीना की तरफ आ रहा है और ये लश्कर जो था वो बदर के मुकाम पर उसने पड़ाव डाला। लिहाजा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सहाबा इकराम से मशवरा लिया और सब ने, यानी जितने भी मुहाजिरीन थे, सब ने, तकरीबन 80-85 मुहाजिरीन थे, सब ने कहा कि ए नबी, हम आपके साथ हैं, आप जैसा हमें कहेंगे हम वैसा ही करेंगे। लेकिन तब भी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कहते गए कि मुझे मशवरा दो। हजरत मिकदाद रजी अल्लाह अन्हु ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हम मूसा के साथी नहीं हैं जिन्होंने जंग के वक्त कहा था कि ए मूसा, तुम और तुम्हारा खुदा जाकर लड़ो, हम यहाँ बैठे हुए हैं, हम जंग नहीं करेंगे। हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं। खुदा की कसम, आप इब्तिदा करें, आप बिस्मिल्लाह करें और आप जो भी कदम उठाएंगे इंशाअल्लाह अल्लाह ताला हमारे जरिए से आपको, आपकी आंखों को ठंडक अता करेगा। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनकी बात को कोई खास अहमियत नहीं दी और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फिर फरमाया कि मुझे मशवरा दो। तब ये बात अंसार को समझ में आ गई कि ये रोए सुखन जो है ये हमारी तरफ है। लिहाजा हजरत साद बिन उबादा रजी अल्लाह अन्हु खड़े हुए और उन्होंने कहा कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, शायद आपका मतलब, आपका रोए सुखन हमारी तरफ है। तो हम तो आप पर ईमान ला चुके, हमने आपको रसूल, अल्लाह का नबी, पैगंबर सब कुछ मान लिया है। तो खुदा की कसम, अगर अपनी सवारी को आप समंदर में डाल देंगे तो हम सब भी आपके साथ समंदर में उतर जाएंगे। यानी हम जरा जरा बराबर भी दरेग नहीं करेंगे, हम हिचकिचाएंगे नहीं, हम आपके साथ ही रहेंगे। ये बात सुनकर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चेहरे मुबारक पर खुशी के आसार नुमाया हुए, यानी आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरे मुबारक खिल उठा खुशी से। और उधर कुफ्फारे मक्का ने बदर के मुकाम पर जो पड़ाव डाला था, तो वहां पर उनको ये इत्तला मिली कि अबू सुफियान जो है वो मक्का मुकर्रमा अपने सामान के साथ बहिफाजत पहुंच चुका है। तो अब सवाल ये हुआ कि अब हम जिस काफिले की हिफाजत के लिए निकले थे और वो भी सही सालिम मक्का पहुंच गया, तो फिर अब खून रेजी करने का क्या फायदा। लिहाजा हजरत हकीम बिन हिजाम रजी अल्लाह अन्हु उस वक्त मुसलमान नहीं हुए थे, तो वो उतबा के पास गए और उनसे जाकर कहा कि अब चूंकि माल बहिफाजत जो है मक्का पहुंच चुका है, तो फिर अब खूनरेजी करने का क्या फायदा और आप ही इस लड़ाई को खत्म कर सकते हैं। तो उतबा ने भी कहा कि हाँ, ये बात सही है, चलो हम अबू जहल के पास चलते हैं। जब वो अबू जहल के पास गए और उनसे कहा कि अब लड़ाई करने का क्या फायदा, हम जिस मकसद के लिए आए थे हम उसमें कामयाब हो गए, हमारा काफिला सही सालिम मक्का पहुंच गया अपने सामान के साथ, तो फिर अब लड़ाई करने का क्या फायदा। तो अबू जहल ने उतबा को ताना दिया और चूंकि उतबा के जो बेटे हजरत हुजैफा रजी अल्लाह अन्हु थे, तो वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ थे, यानी वो मुसलमान हो गए थे। तो उतबा को अबू जहल ने ताना दिया और कहा, उसने ये कहा कि अच्छा, मालूम होता है कि बेटे को देखकर तुम पर बुजदिली तारी हो गई है। तो उतबा के लिए ये बहुत बड़ा ताना था। उतबा ने कहा कि तो ठीक है, सुबह को ही पता चलेगा कि कौन बुजदिल है। और इधर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारी रात अल्लाह सजदे में
سر رکھ کر پورے رات اللہ تعالیٰ سے دعائیں کرتے رہے اور کرتے رہے اور اپنے رب سے مسلمانوں کی اس مٹھی بھر جماعت کے لیے دعا کرتے رہے اور کہہ رہے تھے کہ اے رب تو نے ہم سے جو فرشتوں کا وعدہ لیا ہے تو اب اس وعدے کو پورا کر، اور اگر یہ مٹھی بھر جماعت آج ختم ہو گئی تو پھر روئے زمین پر تیری عبادت نہ ہو سکے گی۔ اس کے بعد جب صبح ہوئی تو عتبہ سب سے پہلے میدان جنگ میں سامنے آیا اور اپنے ساتھ اپنے بھائی اور اپنے بیٹے کو بھی ساتھ لایا، اور اس کے بعد اس نے کہا کہ کون ہے جو ہمارا مقابلہ کرے گا؟ تو تین انصاری صحابی اس کے مقابلے کے لیے نکلے، تو اس نے کہا کہ آپ لوگ کون ہیں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہم انصار کے لوگ ہیں۔ تو اس نے کہا کہ آپ لوگوں سے ہمارا کوئی جنگ نہیں ہے، اور ہماری شان کے فروتر ہے کہ ہم کاشتکاروں سے جنگ کریں، لہٰذا اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مد مقابل بھیجو۔ تو لہٰذا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی رضی اللہ عنہ، حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ اور حضرت حمزہ رضی اللہ عنہ کو ان کے مقابلے کے لیے بھیجا، اور انہوں نے ان تینوں کافروں کو جہنم واصل کیا۔ ہاں البتہ حضرت حارثہ رضی اللہ عنہ کو اس میں ان کے پیر کٹ گئے، مطلب ان کو چوٹ لگی، ان کے پیر کٹ گئے، اور پھر وہ مدینہ پہنچتے پہنچتے شہید ہو گئے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے اللہ تعالیٰ نے بھی اپنا وعدہ پورا کیا، جو فرشتوں کا وعدہ تھا، یعنی 1000 فرشتوں کے ذریعے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے مسلمانوں کی مدد کی۔ صحابی کہتے ہیں کہ جب ہم کسی کافر کو قتل کرنے کے لیے جاتے تو ہمارے تلوار مارنے سے پہلے ہی اس کی گردن الگ ہو جاتی، یعنی اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کے ذریعے سے اس جنگ میں مسلمانوں کی مدد کی، کیونکہ 313 صرف مسلمان تھے، وہ بھی نہت تھے، ان کے پاس 2 گھوڑے 70 اونٹ تھے اور 8 تلواریں تھیں، اس کے علاوہ سب کے سب پیدل تھے، یعنی اتنے کم تعداد میں تھے، اور یہ اتنی کم تعداد جو تھی اتنی کثیر تعداد پر غالب آ گئی، تو یہ بھی اللہ ہی کی مدد کے ذریعے سے ہوئی۔ اور جنگ بدر میں کافروں کو مسلمان جو ہیں وہ دگنا نظر آ رہے تھے، یعنی جیسے کافروں کی تعداد 1000 تھی تو ان کو مسلمان 2000 دکھائی دے رہے تھے۔ مقصد یہ تھا اس طریقے سے کافروں کے دلوں میں مسلمانوں کا دھاک بٹھانا تھا، اور مسلمانوں کو کافر درمیان کے دکھائی دے رہے تھے، یعنی جیسے مسلمان 313 تھے تو ان کو 600-700 کافر دکھائی دے رہے تھے، تو اس سے مقصد کیا تھا کہ عزم اور حوصلہ پیدا کرنا تھا، یعنی ان کے اندر کوئی ڈر نہ آئے، خوف نہ آئے، اس کے لیے اللہ تعالیٰ نے ایسا کیا۔ اس جنگ میں 14 مسلمان شہید ہوئے، اور کافروں کی بہت بڑی تعداد جو تھی وہ قتل کی گئی، 70 کافر مارے گئے اور 70 ہی گرفتار ہوئے، یعنی کافروں کو بہت بری طریقے سے شکست ہوئی۔ اور اسی طریقے سے یہ مٹھی بھر جماعت جو تھی وہ کثیر تعداد پر غالب آ گئی، یعنی جس کے ساتھ اللہ کی مدد شامل حال ہوتی ہے تو وہ بڑی سے بڑی طاقت کا بھی آسانی سے مقابلہ کر سکتا ہے۔ اسی لیے قرآن کہتا ہے کہ کم من فیۃ قلیلۃ غلبت من فیۃ کثیرہ، کہ چھوٹی سی جماعت بھی جو ہوتی ہے وہ کثیر پر غالب آ جاتی ہے اگر اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی مدد شامل حال ہو تو۔ لہٰذا جنگ بدر وہ عظیم جنگ ہے جو قیامت تک یاد کی جانے والی جنگ ہے، اور وہ 17 رمضان المبارک کو پیش آیا ہے، یعنی آج 17 رمضان المبارک ہے، آج سے 1450 سال پہلے یہ واقعہ پیش آیا۔ اور اس جنگ کی بہت زیادہ اہمیت ہے، اس جنگ میں جتنے بھی صحابی شریک ہوئے ان کو بدری صحابی کہا جاتا ہے، اور یہ اللہ تعالیٰ کی خصوصی مدد مسلمانوں کو حاصل ہوئی تھی، کافروں کی بہت بڑی تعداد جو تھی اس میں شکست ہوئی، اور شکست بھی بہت بری طریقے سے ہوئی ان کو۔ تو جنگ بدر کی آج 17 رمضان المبارک ہمیں جنگ بدر کی یاد دلاتا ہے۔ یہ جنگ جو تھی وہ حق اور باطل کی جنگ تھی، اسی لیے اس کو یوم الفرقان بھی کہا جاتا ہے۔ آخر میں اللہ سبحانہ وتعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ ہمیں دین پر ثابت قدم رکھے اور صحابہ اکرام کی طرح ایمان اور یقین بھی نصیب کرے، آمین۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔